क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि आपका दिमाग हर वक्त भाग रहा है? कभी माज़ी के मसाइल ने आपको घेरा होता है, तो कभी मुस्तक़बिल की फ़िक्र ने आपको परेशान करके रखा होता है। यारो, ज़रा गौर करें और सोचें, क्या आपके पास इतना वक़्त बचता है कि आप अपनी ज़िंदगी को दोबारा रीसेट करने की पोज़ीशन में हों? यारो, कुरान पाक का रेफ़रेंस है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं किसी जान पर उसकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। अगर आप किसी दुनियावी तनाव में उलझन का शिकार हैं, तो एक बात याद रखिएगा कि आपकी वो ताकत है, तभी अल्लाह ताला ने आपको उस रास्ते पर लगाया है। आजकल हर इंसान ओवरथिंकिंग का शिकार है। सोशल मीडिया की नोटिफिकेशन और डेडलाइन ईमेल्स दिमाग को आराम नहीं मिलता और इंसान को माजी की गलतियां याद आने लगती हैं और मुस्तकबिल की फिक्र इंसान को खा जाती है। यारो, यही वजह होती है कि जब इंसान इन चीज़ों में उलझना शुरू हो जाता है, तो फिर इंसान का दिमागी तवाज़ुन, सुकून और डिप्रेशन, ये मामलात इंसान के साथ होना शुरू हो जाते हैं और इंसानी ज़िंदगी में सुकून का जो पहलू है, वो कहीं पोशीदा हो जाता है। ये हमें यही बताती है, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुम दुनिया के लिए ऐसे अमल करो जैसे हमेशा ज़िंदा रहने वाले हो और आखिरत के लिए ऐसी तैयारी करो जैसे कल आप मरने वाले हो। यारो, ये हदीस हमें क्या सिखाती है? ये हदीस हमें बता रही है कि इंसान का जो फ़ोकस और इंसान की जो एनर्जी होती है, वो इंसान के दिमागी तवाज़ुन और इंसान के सुकून के लिए और मेंटल क्लैरिटी के लिए जो इंसान का मूवमेंट होता है, फ़ोकस होता है, वो बहुत ज़रूरी है। उनकी कहानी जो हर वक़्त मोबाइल में उलझा रहता था, नोटिफ़िकेशन, स्क्रॉलिंग और वीडियोज़ पर मशगूल रहता था, तो वही तालिब इल्म जिसकी पढ़ाई और दिमागी तवाज़ुन बिल्कुल मुतासिर हो चुके थे। तो उसी तालिब इल्म ने अपने साहिब इल्म लोगों से राब्ता किया और उन साहिब इल्म हज़रात जिनमें उलमा थे, साहिब इल्म रखने वाले लोग थे, उस नौजवान को, उस तालिब इल्म को एक कुरानिक एडिक्शन लगा दी, कुरान पढ़ने की तलकीन की। और मेरे ख्याल में हर उस इंसान को कुरान पढ़ना चाहिए जो एज़ अ मुस्लिम अपने आप को क्लैरिफिकेशन देता है। यारो, कुरान में हमें वो हुक्म दिए जाते हैं, वो विजन दिए जाते हैं। जो नौजवान कुरान पढ़ना जान जाता है, सीख जाता है, वो अपने विजन को, अपनी प्रोग्रेस को और अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करना सीखता है। वही नौजवान बाद में अपनी एडिक्शन को कुरान के साथ जोड़कर बैठ गया। तो फिर मैंने देखा उस नौजवान को कि जब उसने अपनी इन एक्टिविटीज़ में इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश की, तो फिर वो नौजवान कामयाबियों के साथ आगे बढ़ता हुआ नज़र आया। तो यारो, कामयाबी का जो दारोमदार है, वो आपकी आदत पर मुनहसर होता है। साइकोलॉजी भी यही कहती है कि दिमाग को रीसेट करने का जो सबसे बड़ा जो ज़रिया है, वो इंटेंशनल पॉज़ है। 5 से 10 मिनट की ऐसी खामोशी होनी चाहिए कि जिसमें आप अपने आप से सवाल कर सकें, अपने ज़मीर को जगा सकें, अपनी तन्हाई से बातें कर सकें। आपकी तन्हाई हो, आप हों और अल्लाह का कनेक्शन हो। फिर आपके अंदर जो इम्प्रूवमेंट होगी, वो आप तसव्वुर नहीं कर सकते। डीप ब्रीथिंग और साइलेंट मूवमेंट जब आप अपनी पर्सनैलिटी पर शो करवाना शुरू कर देते हैं, तो ये वो असूल है, नफ्सियात का ये राज मैं आपको बता रहा हूँ कि जब आप अपनी ज़िंदगी में ये इम्प्लीमेंट करते हैं, तो आपकी जो स्ट्रेस लेवल की जो मूवमेंट है, वो ख़त्म हो जाता है और दिमाग को वो पावर, वो एनर्जी प्रोवाइड कर जाता है कि जब आप कोई फैसला, कोई डिसीजन लेते हैं, तो आप कामयाबी के रास्ते पर जाते हैं। कुरान हमें याद दिलाता है कि अपने रब का ज़िक्र इतनी खामोशी में करो कि वो तन्हाई और वो दुआ हो, वो सजदा हो कि जिसमें आप अपने रब से बात कर सकें। ये कुरान हमें याद दिलाता है कि तन्हाई में जो दुआ और ज़िक्र किया जाता है, वो अल्लाह को बड़ा पसंद है। और हदीस शरीफ भी है कि तदब्बुर इंसान के लिए एक रोशनी प्रोवाइड करता है। यानी इंसान के दिमागी तवाज़ुन और मेंटल क्लैरिटी का जो ताल्लुक है, वो तदब्बुर के साथ जुड़ा होता है। तो यारो,
کیا ہی وہ دلچسپ نظارہ ہوگا کہ جب ہم تنہائی میں اللہ سے باتیں کریں گے، سجدے میں رب سے دعا کریں گے، اپنی خواہشات کو، اپنے نفس کو سائڈ پہ کرتے ہوئے اللہ کے روبرو سامنے پیش ہوں گے، تو یارو وہ کتنا عجیب منظر ہوگا کہ جب ہم اپنی عاشقی کا دعویٰ اپنے رب سے کر بیٹھے۔ اللہ کی محبت کے دعوے دار ہم بن تو بیٹھے ہیں، لیکن ہم اگر اللہ کی محبت کو اپنے دل میں بھی جگہ دیں، اپنی زندگی میں بھی جگہ دیں، تو یارو وہی رب ہے جو ہمیں ہماری سوچوں سے بڑھ کر عطا کرنے والا ہے، ہمیں ہماری دنیاوی کامیابیوں میں آگے بڑھانے والا ہے، ہمیں ہمارے شعبوں میں ترقی دینے والا ہے، وہی رب ہے۔ دنیا میں کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو تم سے محبت کرتی۔ پہلی اور آخری محبت صرف فقط رب کی ذات ہے۔ سیٹ کی جو پاور ہوتی ہے وہ صرف ذہنی نہیں ہوتی، بلکہ وہ روحانی بھی ہوتی۔ جب آپ اپنے دماغ اور سکون کے پوٹینشیل انرجی کو انکریز کرنے کے لیے اللہ کے لیے اپنا وقت نکالتے ہیں، اللہ کے ساتھ دعا میں، سجدے میں، تنہائی میں، اپنی خواہشات کے لیے اور اپنے روزمرہ کی اچیومنٹ حاصل کرنے کے لیے جب آپ اللہ کے ساتھ اپنا تعلق بناتے ہیں، تو یارو اسی وقت آپ کا اسٹریس بھی کم ہو جاتا ہے، دماغ دوبارہ سے پوٹینشیل پانا شروع کر دیتا ہے۔ اور یارو ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، جس دن آپ کا تعلق اللہ کے ساتھ بننا شروع ہو گیا، دعا میں، نماز میں، دنیاوی عبادت میں، کسی کے ساتھ ہمدردی کرتے ہوئے، دیکھیں لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنا یہ اللہ کو بہت پسند ہے، اللہ کی مخلوق کے ساتھ بھلائی کی جائے یہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ ان چھوٹے چھوٹے اسٹیپ پر جب آپ چلنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر آپ کو سائن ملنا شروع ہو جاتا ہے کہ آپ اللہ کے بہت قریب ہو چکے ہیں۔ تو پھر جب آپ اللہ کے بہت قریب ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کا دماغ پاور میں چلا جاتا ہے اور آپ کا جو اسٹریس ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ صلوات والسلام کا معمول یہ تھا کہ وہ جب بھی نماز پڑھاتے تو تنہائی میں بیٹھ جاتے، نماز پڑھانے کے بعد خاموشی اختیار کرتے تھے۔ اور حدیث شریف بھی ہے کہ مومن کا جو ہتھیار ہے وہ صبر اور دعا ہے۔ مومن تو صبر اور دعا کے ساتھ اپنے آپ کو مضبوط محسوس کرتا ہے۔ یارو یہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی لائف ہے۔ اگر ہم ایز اے رول ماڈل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو اپنے اوپر شامل کریں تو ہم اپنی پرسنل گروتھ کو بہتر کر سکتے ہیں، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی شعبے میں ہو۔ آپ نے اپنا دماغ ریسیٹ کیا یا آج پھر آپ نوٹیفیکیشن اور غیر ضروری ٹینشن میں گم ہو گئے ہیں؟ یارو اب آتے ہیں کچھ پرسنل ڈیٹیکس کی طرف۔ وہ اصول جو میں آپ کو بتاؤں گا اگر آپ نے ان پر عمل کر لیا ہے تو یقیناً آپ اپنی بہتری میں آگے بڑھیں گے۔ پہلے نمبر پر تنہائی میں بیٹھیں، اللہ سے باتیں کریں، رب سے دعائیں کریں، پھر دیکھیں آپ کی زندگی میں کیسے اچیومنٹ حاصل ہوتی ہیں اور آپ ڈپریشن سے کیسے باہر آتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر آپ اپنے ڈیلی کی بیس پر 3 ایسے کام کریں جس میں آپ کو لگتا ہے کہ میں ان کاموں کو کرتے ہوئے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اور اگلا جو اصول ہے وہ بہت زبردست ہے، وہ ہے ڈیجیٹل ڈیٹیکس۔ آپ سوشل میڈیا سے اپنی ایڈکشن کو ختم کریں، غیر ضروری اسکرولنگ، غیر ضروری نوٹیفیکیشن، ڈیڈ لائن ای میل سے اپنے آپ کو نکالیں۔ اور جو انسان اپنی زندگی کو امپرومنٹ کرنا سیکھ جاتا ہے، اپنے معاملات کو بہتر کرنا سیکھ جاتا ہے، وہ کامیاب ضرور ہوتا ہے۔